बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 22 दिसंबर 2019 बरोज़ इतवार सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों से। अरब रियाल की मनी लॉन्ड्रिंग मुलजमान को सज़ा। सऊदी अरब में मनी लॉन्ड्रिंग केस में 3 गैर मुल्कियों और 1 सऊदी को इल्ज़ामात साबित हो जाने पर मजमूई तौर पर 26 साल कैद, 60 लाख रियाल जुर्माने, मुतलका इदारे के अकाउंट में मौजूद 20 लाख रियाल की ज़ब्ती की सज़ा सुनाई गई। कैद की मुद्दत गुजरने के बाद तारकीन को सऊदी अरब से डीपोर्ट और सऊदी शहरी को कैद की मुद्दत के बराबर बैरून मुमलकत सफ़र से रोकने की सज़ा भी सुना दी गई। पब्लिक प्रोसिक्यूशन के तर्जमान डॉक्टर माजिद के मुताबिक सऊदियों के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार के जुर्म के मुलजमान से पूछ-गुछ ने साबित किया कि 3 गैर मुल्कियों और 1 सऊदी पर मुश्तमिल गिरोह मनी लॉन्ड्रिंग के जुर्म में मुलव्वस है। ये गिरोह 5 अरब रियाल बाहर भिजवा चुका है। अखबार ने हवाले से बताया कि तहकीकात से पता चला था कि 3 गैर मुल्की 1 सऊदी के नाम से तिजारती इदारा कायम किए हुए थे। ये तीनों मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस थे, सऊदी अरब से बाहर रकमें भेजते थे और इस रकम से कोई सामान दरामद नहीं कर रहे थे। ये साबित हो गया कि सारा कारोबार मनी लॉन्ड्रिंग का था। तर्जुमान ने बताया, गैर मुल्कियों ने पब्लिक प्रोसिक्यूशन अफसरान की आंखों में धूल झोंकने के लिए जाली वाउचर्स पेश किए। वो गैर कानूनी तरीके से बैंकारी भी कर रहे थे। लोगों की रकमें बैरून मुल्क भेजने का काम बैंकों का है, ना कि किसी तिजारती इदारे या कंपनी का। डॉक्टर माजिद ने मजीद कहा कि तीनों गैर मुल्कियों को ठोस शवाहिद और दलाइल के साथ खसूसी अदालत में पेश किया गया। यहाँ अदालत ने इल्ज़ाम साबित हो जाने पर उन्हें कैद, जुर्माने और ब्लैक लिस्ट की सज़ा सुना दी। तर्जमान का कहना था कि इस किस्म के जराइम कौमी माईशत की सलामती के लिए ख़तरा हैं। सऊदी शहरी इस हवाले से मुजरम साबित हुआ कि उसने अपना नाम, अपना इदारा और अपना रिकॉर्ड मनी लॉन्ड्रिंग गिरोह के हवाले कर दिया था। मस्जिदों के साथ गैर कानूनी तरीके से पार्किंग पर भी जुर्माना। सऊदी महकमा ट्रैफिक के मुताबिक जामे मसाजिद के अतराफ में नमाज के दौरान गैर सही तरीके से गाड़ियां पार्क करना रास्ते की हक तलफी है। कोई भी शख्स रास्ते का हक मारने का मजाज नहीं। आजल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर पर जारी बयान में कहा कि बहुत सारे लोग नमाज की अदायगी के लिए आते हैं और जामे मसाजिद के अतराफ गैर मुनज़्ज़म तरीके से गाड़ियां खड़ी कर देते हैं। यह तरीक़ाकार तहजीब के मुनाफी है। ऐसा करने वाले दूसरों के हकूक मार लेते हैं। रास्ता इस्तेमाल करने का हक हर एक का है। कोई भी शख्स रास्ता ब्लॉक करने का हक नहीं रखता। एलामिये के मुताबिक ट्रैफिक कानून के मुताबिक जो शख्स गलत जगह गाड़ी खड़ी करेगा उस पर 100 रियाल से लेकर 150 रियाल तक का जुर्माना होगा। यही जुर्माना उन पैदल चलने वालों पर भी लगाया जाएगा जो ज़ेब्रा क्रॉसिंग के अलावा किसी और जगह से सड़क क्रॉस करेंगे। यही जुर्माना उन गाड़ियों के ड्राइवरों पर भी होगा जो ऐसे बाजारों में गाड़ी चला रहे होंगे जहां इसकी इजाज़त नहीं। गाड़ी स्टार्ट हालत में छोड़कर जाना भी ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी है। इस पर भी 100 रियाल से लेकर 150 रियाल तक का जुर्माना होगा। शहजादा अब्दुल्ला ने हमारी नुमाइंदगी की। वजीर नेशनल गार्ड शहजादा अब्दुल्ला बिन बंदर अल सऊद की वलीयत शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के हाथ पर बोसा देने की तस्वीर ट्विटर समेत सोशल मीडिया पर वायरल हुई। सबक वेबसाइट के मुताबिक ट्विटर सार्फिन ने शहजादा अब्दुल्ला बिन बंदर को सराहते हुए कहा कि उन्होंने सऊदी नौजवानों की नुमाइंदगी की है। ट्विटर सारफ फवाद शरीफ ने कहा कि वलीयत ने जिस तरह कलील मुद्दत के अंदर मुल्क में इस्लाही इकदाम किए हैं, इस पर उनका हाथ चूमने का दिल करता है। शहजादा अब्दुल्ला ने हमारी नुमाइंदगी की। इंडोनेशियन माँ और सऊदी बेटी का 20 साल बाद राब्ता। इंडोनेशिया में सऊदी सफारतखाने ने 20 साल पहले जुदा होने वाली सऊदी खातून को उसकी वालदा से मिलवा दिया। अखबार 24 के मुताबिक जकार्ता में सऊदी सफारतखाने ने माँ बेटी को मिलवाने के लिए मालूमात जमा की और फिर स्काइप के ज़रिए दोनों का राब्ता कराया। इंडोनेशिया में सऊदी सफारतखाने के मुताबिक बहुत जल्द माँ और बेटी की सफारतखाने में मुलाकात कराई जाएगी। इसके लिए इकदाम किए जा रहे हैं। ज़राए ने बताया कि इंडोनेशियन खातून ने सऊदी शहरी से शादी की थी। शौहर के इंतकाल के बाद उसे मजबूरन सऊदी अरब छोड़ना पड़ा। उस वक्त उसकी बेटी की उम्र
2 سے 3 سال ہوگی۔ ریکارڈ چیک کیا گیا تو پتہ چلا کہ سعودی شہری کی انڈونیشین خاتون سے شادی باقاعدہ طور پر ہوئی تھی۔ دونوں ملکوں کے سرکاری اداروں میں اس کا اندراج موجود تھا۔ سعودی خاتون کی انڈونیشین ماں کی تلاش میں انڈونیشیا میں سفارت خانے سے مدد لی گئی۔ انڈونیشیا کے سرکاری اداروں کا بھی تعاون حاصل کیا گیا۔ آخرکار سعودی خاتون کی انڈونیشین ماں تک رسائی حاصل کر لی گئی۔ ڈینگی وائرس کی روک تھام کے لیے مہم۔ جازان ریجن کی متعدد کمشنریوں میں ڈینگی وائرس کے شکار مزید مریضوں کا انکشاف ہوا۔ وزارت صحت نے ہنگامی حالت کا اعلان کر دیا، جبکہ متاثرہ علاقوں میں سپرے مہم شروع کر دی گئی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق جازان ریجن میں محکمہ صحت کے دفتر نے کہا کہ سامتا اور طوال میں خصوصی طور پر ڈینگی مچھروں کی افزائش ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ صحت نے کہا کہ ہنگامی طور پر ڈینگی مچھروں کی روک تھام کے لیے کارروائی شروع کی گئی ہے۔ متاثرہ لوگوں کو عالمی ادارہ صحت کے ضوابط کے مطابق علاج کی سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ محکمے نے کہا کہ شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے تعاون کی اپیل کی جاتی ہے۔ مچھروں کی افزائش کی ممکنہ جگہوں پر سپرے کرنے کے علاوہ گھروں کے اندر بھی صفائی کی ضرورت ہے۔ عمرہ زائرین میں سب سے زیادہ پاکستانی۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق رواں سال عمرے کی غرض سے سعودی عرب آنے کے لیے جاری کیے گئے ویزوں کی تعداد 22,12,690 ہے۔ اس میں سب سے زیادہ ویزے پاکستانیوں کو جاری ہوئے۔ اعداد و شمار کے مطابق عمرہ کے لیے اب تک پہنچنے والوں میں سب سے زیادہ تعداد 4,50,011 افراد پاکستان سے آنے والوں کی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ تعداد یکم محرم 1441 ہجری سے لے کر 22 ربیع الثانی 1441 ہجری تک کی ہے۔ رواں عمرہ سیزن میں 17,82,554 لوگ عمرہ کی سعادت حاصل کرنے سعودی عرب پہنچے، جن میں سے 13,73,963 عمرہ کر کے واپس جا چکے ہیں۔ انڈونیشیا سے آنے والوں کی تعداد 3,99,103 ہے، جبکہ انڈیا سے آنے والوں کی تعداد 2,38,981 ہے۔ اسی طرح ملائیشیا سے 1,10,739 لوگ عمرے کے لیے سعودی عرب پہنچے۔ سعودی وزیر حج و عمرہ نے بتایا کہ سعودی ویژن 2030 کے مطابق وزارت حج و عمرہ نے عنایہ مراکز کا آغاز کر دیا۔ یہ مراکز خصوصی طور پر حج اور عمرہ پر آنے والوں کو مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور جدہ میں ضروری مدد اور جامع خدمات پیش کرتے ہیں اور ان کے امور نمٹانے میں آسانیاں مہیا کرتے ہیں۔ حج و عمرہ میں خدمات انجام دینے والی کمپنیاں سیلف سروس سسٹم کے ذریعے یا عنایہ مراکز کے اہل سعودی ملازمین سے براہ راست رابطہ کر کے مرکز میں اپنا طریقہ کار کو حتمی شکل دے رہی ہیں۔ ہر ایک چاند کا ٹکڑا کس کا انتخاب کروں؟ سعودی نوجوان نے اپنی والدہ کو یہ فرمائش کر کے حیران کر دیا کہ آپ سوشل میڈیا پر معروف لڑکیوں میں سے کسی ایک کو میرے لیے دلہن منتخب کریں۔ سعودی نوجوان نے انوکھی فرمائش کا ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر جاری کر دیا جو وائرل ہو گیا۔ ویڈیو کلپ میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نوجوان نے اپنی والدہ کے سامنے سوشل میڈیا کی 7 مشہور لڑکیوں کی تصاویر پیش کیں اور کہا ان میں سے کسی ایک کا میرے لیے دلہن کے طور پر انتخاب کریں۔ سعودی نوجوان نے سوشل میڈیا پر معروف جن لڑکیوں کی تصاویر اپنی والدہ کو دکھائیں، ان میں ماڈل روز، فرح الہادی، اصالہ، یارا النملہ، شوق محمد، فوز الفہد اور بلقیس شامل ہیں۔ تمام لڑکیاں معروف فیشن ڈیزائنر یا ماڈل ہیں۔ ان سے شادی کا خواب بیشتر عرب نوجوان دیکھ رہے ہوں گے۔ سعودی نوجوان کی سادہ لوح ماں تصاویر دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی اور کہا بیٹا یہ تو سب ہی بہت بے حد خوبصورت ہیں، ہر ایک چاند کا ٹکڑا معلوم ہوتی ہے، ان میں سے تمہارے لیے کس کا انتخاب کروں؟ تنتورا سیزن 2 کا افتتاح خاص کیا ہے؟ سعودی عرب میں العلا رائل کمیشن نے تنتورا سیزن 2 کا افتتاح کر دیا۔ یہ 7 مارچ 2020 تک جاری رہے گا۔ شائقین سعودی عرب کے شمال مغربی مقام العلا پر تنتورا سیزن 2 میں مختلف رنگا رنگ پروگرام سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ اخبار 24 کے مطابق تنتورا سیزن 2 میں 12 ہفتوں کے دوران مرایا تھیٹر پر اوپن شو اور مختلف پروگرام دکھائے جائیں گے۔ مرایا تھیٹر فن تعمیر کے لحاظ سے منفرد تحفے کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس میں 500 افراد کی گنجائش ہے، جدید ساؤنڈ سسٹم لگایا گیا ہے اور یہ ورلڈ اوپرا ہاؤس کے درجے کا ہے۔ مرایا تھیٹر میں عالمی شہرت کے حامل منتخب فنکاروں کو کنسرٹ کے مواقع دیے جائیں گے۔ یہاں جمیل بسینہ جیسے رقص شو بھی ہوں گے۔ یاد رہے العلا رائل کمیشن نے العلا ایئرپورٹ کی توسیع کی ہے، اس کی گنجائش 4 گنا بڑھ گئی ہے۔
سالانہ 4 لاکھ لوگ سفر کر سکتے ہیں۔ صحرائی مکانات کی تعداد میں بھی اضافہ کیا گیا۔ الاولیاء رائل کمیشن کے مطابق الاولیاء ایئرپورٹ کو لاجسٹک سینٹر میں تبدیل کیا جا رہا ہے۔ یہ کام 1000 سے زیادہ انجینئرز اور ٹیکنیشین انجام دے رہے ہیں۔ آج تک لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ اگر ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔